हैं कि जिस उमर साहब ने ये कहा था कि मैं स्मार्ट मीटर चीफ मिनिस्टर बनते ही दरिया में फेंक दूंगा, आज वही उमर साहब स्मार्ट मीटर की वकालत करते हैं। वो कहते हैं कि आप सोलर भी लगाओ, उसके बाद हम देखेंगे जो गरीब होगा, उसके बाद देखेंगे बिजली फ्री देने का। एक फैमिली है, उसके घर में बाप उसका अंधा है जो कैदी बंद है, उनके घर में कोई गुजारा नहीं। जवान बहनें जिनका एक भाई वो पिछले 7-8 साल से जेल में बंद है और कोई उनका जुर्म भी अभी तक साबित नहीं हुआ, तो हम मजबूर होके अदालत चले गए, हम मजबूर होके असेंबली में रेजोल्यूशन लाते हैं। 1 साल से कहाँ थे? तो कहते हैं पीडीपी बीजेपी। वो कहते हैं आपने वादा किया था कि हम स्मार्ट मीटर नहीं लगाएंगे, आपको फ्री बिजली देंगे, तो यहाँ से कहते हैं पीडीपी। वो कहते हैं आपने कहा था कि गैस जो है सिलेंडर फ्री देंगे साल के 12, तो यहाँ से कहते हैं पीडीपी। राशन देंगे फ्री, तो पीडीपी। 1 लाख नौकरी देंगे। मतलब हर सवाल का जवाब उमर साहब को बजाय ये कि वो लोगों के पास जाएं और उनको बताएं कि 1 साल में उन्होंने अपने कितने वादे पूरे किए, लोगों की कितनी मुश्किलात दूर कर दी, उनकी जबान पे सिर्फ पीडीपी का नाम आता है। सिलेंडर जो इन्होंने किया था वादा, उसका कहीं नामो निशान नहीं है। और आपको पता है गैस की कीमत पहले से ज्यादा बढ़ गई, बेरोजगारी ज्यादा बढ़ गई है, हर हिसाब से लोगों की कमर टूट गई है। तो ऐसे में पीडीपी के ऊपर एक तो अपोजिशन का बोझ था ही था, मगर इस सरकार की नाकस कारकर्दगी का बोझ भी आ गया है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि 1 साल हो गया, 1 साल से ज्यादा अरसा हो गया सरकार को बने हुए, और उस वक्त लोगों ने बहुत ही बढ़ चढ़ के असेंबली इलेक्शंस में हिस्सा लिया था। कश्मीर में जहां बाइकआउट होता था वहां भी लोग निकले बड़ी तादाद में, क्योंकि लोगों की मुश्किलात बहुत थी, लोग बहुत तंग आ गए थे बिजली की वजह से, बिजली फीस की वजह से, महंगाई की वजह से, बेरोजगारी की वजह से। और जो उन दिनों में ये बुलडोजर चलता था, जहां किसी गरीब ने कोई 5 मरले 10 मरले पे अपनी वो छत बनाई होती थी, उसको तोड़ दिया जाता था, मुलाजिमों को डिसमिस किया जाता था। तो उस वजह से लोगों ने फैसला किया कि एक सरकार को चुनेंगे जो एक मजबूत सरकार होगी, और यही वजह है कि एनसी कांग्रेस अलायंस को तकरीबन 50 सीटें मिली, मेंबर पार्लियामेंट भी इनको मिले, और अब राज्यसभा में भी और जो है 3 मेंबर मिले इनको। तो लोगों ने ये सोच को इनको वोट दिया कि हमें एक मजबूत सरकार चाहिए जो मैनिफेस्टो जो इनका होगा उस पर काम कर सके किसी झिझक के बगैर। मगर आप देखते हैं 1 साल हो गया है और ऐसे में इलेक्शन आ गया, नगरोटा का इलेक्शन आ गया, बड़गाम का इलेक्शन आ गया, और एक कैंपेन चली। बड़ा अजीब लगता है, करते हैं कि हमने आपको इज्जत रखी, बड़गाम के लोगों ने बहुत इज्जत रखी, बहुत बड़ी हजारों की तादाद में उनको लीड दी। तो वो पूछते हैं आप 1 साल से कहाँ थे? तो कहते हैं पीडीपी बीजेपी। वो कहते हैं आपने वादा किया था कि हम स्मार्ट मीटर नहीं लगाएंगे, आपको फ्री बिजली देंगे, तो यहाँ से कहते हैं पीडीपी। वो कहते हैं आपने कहा था कि गैस जो है सिलेंडर फ्री देंगे साल के 12, तो यहाँ से कहते हैं पीडीपी। राशन देंगे फ्री, तो पीडीपी। 1 लाख नौकरी देंगे। मतलब हर सवाल का जवाब उमर साहब को बजाय ये कि वो लोगों के पास जाएं और उनको बताएं कि 1 साल में उन्होंने अपने कितने वादे पूरे किए, लोगों की कितनी मुश्किलात दूर कर दी, उनकी जबान पे सिर्फ पीडीपी का नाम आता है, सिर्फ पीडीपी जैसे, मतलब उनको और कहने के लिए कुछ भी नहीं है। तो ऐसे में मुझे हैरानगी हो रही है कि एक इतनी मजबूत सरकार जिसके पास इतना बहुमत हो, इतनी मेजॉरिटी हो, उनके पास लोगों को कहने के लिए एक भी बात नहीं है जिसपे वो लोगों को जाके वोट मांगे। लोकसभा का इलेक्शन हुआ, पीडीपी बीजेपी, उस पर वोट मांगा। असेंबली का इलेक्शन हुआ, पीडीपी बीजेपी। आज बाई इलेक्शन है, इसमें भी इनको लोगों को कहने के लिए, देने के लिए कुछ भी नहीं है। जैसे कि आप जानते हैं कि जिस उमर साहब ने ये कहा था कि मैं स्मार्ट मीटर चीफ मिनिस्टर बनते ही दरिया में फेंक दूंगा, आज वही उमर साहब स्मार्ट मीटर की वकालत करते हैं। वो कहते हैं कि आप सोलर भी लगाओ, उसके बाद हम देखेंगे जो गरीब होगा, उसके बाद देखेंगे बिजली फ्री देने का। इसी तरह सिलेंडर जो इन्होंने किया था वादा, उसका कहीं नामो निशान नहीं है। और आपको पता है गैस की कीमत पहले से ज्यादा बढ़ गई, बेरोजगारी ज्यादा बढ़ गई है,
ہر حساب سے لوگوں کی کمر ٹوٹ گئی ہے. تو ایسے میں پی ڈی پی کے اوپر ایک تو اپوزیشن کا بوجھ تھا ہی تھا، مگر اس سرکار کی ناقص کارکردگی کا بوجھ بھی آ گیا ہے. انہوں نے کشمیر میں گھر گھر جا کے یہ کہا تھا کہ جو ہمارے جیلوں میں قیدی ہیں ہم ان کو واپس لائیں گے، اگر واپس نہیں لا سکے تو ہم ان کے کیس خود لڑیں گے. مگر کچھ نہیں کیا. ہم نے کوشش کی، آخر کار جب سارے دروازے بند ہوئے، ہوم منسٹر کو میں نے لیٹر لکھا، چیف سیکرٹری کو لکھا، ڈی جی کو لکھا، تو ہمیں عدالت جانا پڑا. کیونکہ میں نے دیکھا، آپ یقین نہیں کریں گے، ایک فیملی ہے، اس کے گھر میں باپ اس کا اندھا ہے جو قیدی بند ہے، ان کے گھر میں کوئی گزارا ہے، جوان بہنیں جن کا ایک بھائی وہ پچھلے 7-8 سال سے جیل میں بند ہے، اور کوئی ان کا جرم بھی ابھی تک ثابت نہیں ہوا. تو ہم مجبور ہو کے عدالت چلے گئے، ہم مجبور ہو کے اسمبلی میں ریزولوشن لاتے ہیں، ہم بل لاتے ہیں. تو جن کو انہوں نے کہا تھا کہ ہم فری بجلی دیں گے، ان کو آج کہتے ہیں میٹر نہیں لگاؤ گے تو آپ بجلی چور ہو. جن کو انہوں نے کہا تھا کہ جو سرکاری زمینوں میں 20-30 سال سے لوگ رہ رہے ہیں، انہوں نے چھوٹے گھر بنائے ہوئے ہیں، تو ان کو ہم مالکانہ حقوق دیں گے، آج ان کو کہتے ہیں کہ آپ لینڈ گریبر ہو، آپ زمین چور ہو. تو مجھے سمجھ نہیں آتا ہے کہ اتنی ناکامی ہونے کے باوجود جو ہے، 1 سال پورے ہر محاذ پہ فیل ہونے کے باوجود، کب تک عمر صاحب دنیا میں ہر جگہ پروپاگنڈا پی ڈی پی بی جے پی پی ڈی پی بی جے پی کریں گے. جہاں تک لینڈ گریبنگ کا سوال ہے، جب یہاں سیلاب آیا تھا میں گئی تھی، میں نے دیکھا یہاں لوگوں نے نالوں کے اندر، یہاں میں گئی تھی سٹی میں، وہ کون سا لینڈ گریبر ہے جو نالے میں 5 مرلے 6 مرلے پہ اپنا کوٹھا کھڑا کرے گا جس کو دریا نے بہا کے لیے. لینڈ گریبنگ اگر آپ کو دیکھنی ہے، عمر صاحب سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ جب ہم نے بل لایا، وہ بھی آپ کی ایشورنس پہ لایا کہ جب آپ نے کہا ہمیں ووٹ دو، آپ جو پرو پیپل بل لاؤ گے، راجیہ سبھا میں ہم نے ووٹ دیا، ہم اس کو سپورٹ کریں گے، چاہے وہ ڈیلی ویجر کا بل تھا، چاہے وہ لینڈ کا اونرشپ کا بل تھا. اگر آپ نے واقعی عمر صاحب لینڈ گریبنگ کی بات کرنی ہے تو بٹنڈی میں جنگل کی جو لینڈ ہے اس لسٹ میں کس کا نام تھا؟ ان کو بتانا چاہیے لوگوں کو. جنگل کی جو لینڈ گریبنگ ہوئی، جو زمینی قبضہ جنگل میں ہوا، اس میں کس کا نام تھا؟ کس نے وہاں لینڈ گریب کی ہے؟ کس نے جنگل کی زمین میں مکان بنایا ہے؟ اگر لینڈ گریبنگ، غریب کیا لینڈ گریب کرے گا؟ غریب 4 مرلے 5 مرلے 10 مرلے مکان بناتا ہے. اگر آپ کو لینڈ گریبنگ دیکھنی ہے تو گپکار روڈ میں دیکھ لیجئے، جو سرکاری زمین ہے، جو کسٹوڈین کی زمین ہے، جو 2 کنال 3 کنال میں شروع ہوگی 75-76 جب اندرا شیخ اکارڈ ہوا، شروع ہوگی 3-4 کنال سے، آج 100 کنال تک پہنچی ہے وہ لینڈ. تو یہاں کے لوگوں کو بجائے اس کے کہ آپ ان کو کسی قسم کا آرام دیں، ان کو بجلی چور بلانا، کیونکہ وہ کہتے ہیں میٹر مت لگاؤ، ہمارے فری بجلی دو. وہ کہتے ہیں، وہ آپ ان کو کہتے ہو کہ آپ زمین چور ہو، کیونکہ غریب لوگ کہتے ہیں کہ اگر میرا 2 مرلے 10 مرلے پہ مکان ہے مجھے حقوق دو. تو میں نے سوچا کہ آپ پہ اس پہ بات کروں کہ آج عمر صاحب اتنے بڑگام جاتے ہوئے اتنے زیادہ وہ بوکھلا گئے ہیں کہ وہ مطلب کہتے ہیں نا ایک مردہ جانور کا دودھ پینا بار بار، جو whipping the dead horse. کب تک وہ پی ڈی پی بی جے پی کرتے رہیں گے؟ آخر کار ان کو اپنی سال کی کارکردگی بتانی چاہیے. آج تو پی ڈی پی بی جے پی سرکار میں نہیں ہے، 10 سال 12 سال ہو گئے اس کو. آج انہوں نے اس 1 سال میں کیا کیا؟ آج تو وہ مطلب جگہ جگہ گلی گلی جا کے وہاں جب لوگ سوال کرتے ہیں بجلی کے لیے، پانی کے لیے، سڑکوں، مطلب اتنا تعجب کی بات ہے. ایک وزیر اعلیٰ جو پچھلے 1 ہفتے سے لے کے اپنے 30 35 40 ایم ایل اے لے کے بڑگام میں ڈیرا لگائے ہوئے ہیں، کیونکہ 1 سیٹ کا سوال ہے، سرکار نہیں بنانی پر 1 سیٹ کا سوال ہے. اس 1 سیٹ کے لیے ایک گھر گھر میں ان کے ایم ایل اے اس وقت جا رہے ہیں، پوری مشینری کا استعمال کر رہے ہیں، مگر 1 سال میں ان کو 1 دن ٹائم نہیں ملا بڑگام جا کے لوگوں کا حال پوچھو، ان سے بتاؤں کہ بھئی میں نے آپ کی سیٹ چھوڑ دی، مگر میں صرف پھر بھی میں آپ کا ایم ایل اے ہوں، میں آپ کا وزیر اعلیٰ ہوں. تو آج جب جواب نہیں ملتا ہے تو پی ڈی پی کے الزام لگاتے ہیں. تو میں نے یہی بات آپ سے کر دی.